ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक, और अभी हम बात करेंगे कि स्टेम सेल टेक्नोलॉजी बेसिकली है क्या, पेन मैनेजमेंट इस टेक्नोलॉजी से किस तरह से की जा सकती है, दर्दों का इलाज इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए किस तरह से मुमकिन है। हमें शो में ज्वाइन कर रहे हैं पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट डॉक्टर ज़हीर अंजुम साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, मॉर्निंग पब्लिक के लिए वक्त निकाला। ये बड़ा बेसिक सा सवाल यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि ये स्टेम सेल टेक्नोलॉजी है क्या? बेसिकली जो स्टेम सेल तरीका इलाज है, इसमें हम दर्द, जो पेन मैनेजमेंट की बात की जाए तो हम दर्द की वजह को ख़त्म करते हैं, ना कि जैसे कन्वेंशनल मेडिसिन में है कि हम दर्द के सिम्पटम्स को ट्रीट करते हैं लेकिन वजह को एड्रेस नहीं किया जाता। बेसिकली स्टेम सेल्स की बहुत सी एप्लीकेशंस हैं, लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है वो स्टेम सेल से दर्द का इलाज और स्पेशली जोड़ों का इलाज है, जो मेरी महारत है, जिसमें जो मेरी स्पेशलिटी है। इसमें हम करते क्या हैं, ख़ास तौर पे अगर घुटनों के दर्द को देखा जाए तो उसकी जो सबसे मेजर जो वजह है वो ओल्ड एज में ऑस्टियोआर्थराइटिस है। ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या होता है जी, कि जो आपकी कार्टिलेज या नर्म हड्डी है जो घुटने के जोड़ में एज अ कुशन काम करती है, वो घिस जाती है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम। वो जब घिसती है तो हड्डियाँ आपस में रगड़ खाती हैं, जिसकी वजह से पेन होती है। वो कार्टिलेज जो है उसको जब इंसान माँ के पेट में होता है और बचपन में होता है तो उसको बनाने वाले जो सेल्स होते हैं उन्हें मीज़ेनकाइमल स्टेम सेल्स कहा जाता है। वो एक दफ़ा जब वो कार्टिलेज बना देते हैं तो उसके बाद वो उस जगह पे मौजूद नहीं होते, वो घिस जाए तो वो दोबारा रीजनरेट नहीं हो सकती। लेकिन जो आपकी चर्बी है वो सारी उम्र बनती रहती है, और जो आपकी बोन मैरो है वो सारी उम्र बनती रहती है। इंसान जितना खाता है उतना मोटा हो जाता है। कोई सेल ऐसा है जो चर्बी भी बना रहा है और कोई ऐसा सेल है जो आपका खून भी बना रहा है। तो वो लकीली वो स्टेम सेल्स जो हैं वही प्रिकर्सर सेल थे उस कार्टिलेज के, जिन्होंने आप बचपन में आपके कार्टिलेज को बनाया। ठीक है। तो अगर हम लाइपोसक्शन के थ्रू चर्बी लेकर या बोन मैरो लेकर उनमें से वो स्टेम सेल्स आइसोलेट करके और उनका रोल चेंज करके तो घुटने में इंजेक्ट कर दें तो हम कार्टिलेज को रीजनरेट कर सकते हैं। ठीक है। इसकी सक्सेस के चांसेस कितने ज़्यादा हैं? इसके 80% के करीब सक्सेस रेट है। मेरी प्रैक्टिस में जो लोग पहले यानी कैंसर पेशेंट्स थे और कीमो पे रहे, उनमें इनका रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं है। क्योंकि वो कीमोथेरेपी की वजह से जो डिवाइडिंग सेल जितने भी होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन बाकी पेशेंट्स में इसका सक्सेस रेट बहुत अच्छा है। ठीक है जी हरमीत। अच्छा डॉक्टर साहब, जी डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने बात की कि कैंसर के पेशेंट्स में मतलब इसका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं है ये, लेकिन अगर शुगर का जो पेशेंट है उसमें ये तकलीफ बड़ी ज़्यादा होती है, जोड़ों का दर्द जो है नॉर्मल बड़ा ज़्यादा हो जाता है, क्या उनमें भी कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स है या वहाँ पे भी आप समझते हैं कि कैंसर के पेशेंट्स में? बेसिकली जो घुटने की रिप्लेसमेंट सर्जरी है, फाइनल इलाज तो वही होता है, लेकिन मेरे पास तो बहुत से वो पेशेंट्स आते हैं जिनकी सर्जरी नहीं हो सकती, उनकी शुगर कंट्रोल नहीं होती या वो हाइपरटेंसिव होते हैं या दिल के मरीज़ होते हैं, तो उनमें इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है सर्जरी के बगैर। यानी सेम डे आप घर चले जाते हैं, कोई इसमें कट नहीं होता, किसी किस्म की कोई वो इन्वेसिव सर्जरी नहीं होती। यानी मेरे पास दूसरे शहरों से भी लोग आते हैं, सेम डे वो वापस चले जाते हैं इस प्रोसीजर के बाद। ये बताइए कि एक दफ़ा स्टेम सेल आपने डाल दिया तो ये कितना टाइम लगेगा आपको पूरे तौर पे रिकवर होने के लिए? जैसे आपने कहा 80% है तो 80% ही चलें, रिकवर होने के लिए कितना टाइम लग जाता है तकरीबन? बेसिकली जो पेशेंट पेन फ्री हो जाता है विद इन 15 to 20 डेज़, क्योंकि स्टेम सेल्स के साथ बहुत से ग्रोथ फैक्टर्स भी होते हैं जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी उनकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। वो पेशेंट पेन फ्री, इन्फ्लेमेशन ख़त्म होगी तो पेशेंट पेन फ्री हो जाएगा, लेकिन जो आपको रेडियोलॉजिकल फाइंडिंग या जो एक्सरे और MRI पे चेंजेस मिलेंगी वो 3 से 4 माह का अरसा उसमें लगता है। अच्छा, इसमें कोई डाइट का भी रोल होता है या स्टेम सेल्स जो हैं उनको सिर्फ इंजेक्ट ही किया जाता है? इसमें डाइट का रोल होता है आपको, यानी स्टेम सेल्स को समझ लें कि वो आपके अपने जिस्म का हिस्सा है, छोटे छोटे इंसान हैं, उनको आपने उसी तरह उनकी टेक केयर करनी है, आपने एंटीऑक्सीडेंट्स लेने, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को बॉडी पे कम करना है। जितने ज़्यादा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बॉडी पे होगी स्टेम सेल्स उतना कम सर्वाइव करेंगे। उसके लिए ओमेगा 3 फैटी एसिड्स, कैल्शियम, विटामिन D, विटामिन C, इसके अलावा और भी बहुत से जो डाइटरी मॉडिफिकेशंस आपको करनी पड़ती हैं। वेट लॉस भी इसका एक पार्ट है, वो भी आपको करना पड़ता है। ये कितना टाइम तकरीबन जो आप कितने मुल्कों में इस वक्त ये प्रैक्टिस जारी है?
یہ امریکہ، کوریا اور دوسرے ویسٹرن کنٹریز میں تو یہ کافی سالوں سے یعنی پچھلے کوئی ارلی 2000 سے اس پہ کام ہو رہا ہے، لیکن پاکستان میں گزشتہ یہ 5 سے 6 سال میں ہی. اور مطلب یہ جب کوئی بھی ایک پروسیجر کرواتا ہے تو اس پہ کیا مطلب کاسٹ کیا آتی ہے، پرائس کیا ہوتی ہے؟ یہ ڈپینڈ کرتا ہے. ابھی اس کی فی الحال جو کاسٹ ہے وہ تھوڑی زیادہ ہے، کیونکہ پاکستان میں اس کی کنزیومیبلز اور کٹس نہیں بن رہی، وہ ہمیں یا تو امریکہ سے امپورٹ کرنی پڑتی ہیں یا کوریا سے امپورٹ کرنی پڑتی ہیں. کتنے لاکھ یہ تقریباً کوئی 3.5 سے 5.5 لاکھ کے درمیان ڈپینڈ کرتا ہے. اور اس سے صرف درد ہی ٹھیک ہوگا، وہ چیزیں ریموو نہیں ہوں گی، وہ جو بھی آپ کے جو ایشوز ہیں وہ سارٹ آؤٹ نہیں ہوں گے، صرف آپ کو ایک وقتی ریلیف ملے گا؟ نہیں، ایشو سارٹ آؤٹ ہوگا، درد کی وجہ ختم ہوگی، یعنی کارٹلیج ریجنریٹ ہوگا. ٹھیک ہے، یہی ہماری اس کی ساری جو کوشش ہے، اس کے جو اینڈ ریزلٹ. لوگوں میں اس میں اویئرنیس ہے، پاکستان میں لوگ آ رہے ہیں؟ ابھی تو ہمیں کافی محنت کرنی پڑ رہی ہے، کیونکہ لوگ یہی سمجھتے ہیں، جو عام لے مین جو لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ درد کا ایک ٹیکہ ہے، جیسے اسٹیرائڈ ہوتا ہے، وقتی طور پہ آرام آئے گا 3 سے 4 ماہ، اس کے بعد یہ دوبارہ سے یہ ایشو ہو جائے گا. کئی میرے پاس پیشنٹ آتے کہتے تسی درد دا ٹیکہ اتنا مہنگا لاندے ہو، تو میں انہیں یہی کہتا ہوں کہ یہ درد کی وجہ ہم ختم کر رہے ہیں. آپ کو ریڈیولوجیکل فائنڈنگ 3 سے 4 ماہ میں آپ ایم آر آئی اور ایکس رے باقی یہ 3 سے 4 مہینے بعد دوبارہ وہ جو درد ہے وہ دوبارہ سے ہونے لگ جاتی ہے، یہ بھی ہوتا ہے کچھ کیسز میں؟ نہیں، ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ نے اپنی ڈائٹری موڈیفیکیشن کی ہے، آپ نے ساتھ اس میں کچھ ایکسرسائز کی ہے، تو پھر تو یہ دوبارہ نہیں ہوتا. لیکن پھر اسی طرح ہے کہ جیسے نارمل جوائنٹ آپ کا، جیسے موسٹلی میرے پیشنٹس ابو 50 ایئرز ان کی ایج ہوتی ہے، تو وہ جو ویئر اینڈ ٹیئر شروع ہوئی تھی، نارمل جو ان کی کارٹلیج گھسی تھی، وہی پروسیس دوبارہ شروع ہو جائے گا. اب اگر کوئی 100 سال زندہ رہتا ہے تو وہ دوبارہ ہی اس کی وہی ویئر اینڈ ٹیئر ہوگی. اس وقت تک شاید کوئی اور طریقہ کار ہو جائے، مطلب ایسا تو پھر دوبارہ بھی ہم کر سکتے ہیں اسٹیم سے. اچھا، دوبارہ بھی مطلب اس میں اسی طریقے سے کر سکتے ہیں. لیکن کوئی ایک ٹائم فریم جیسے کرنا ہو تو مطلب دیا جا سکتا ہے کہ جی 10 سال یا 20 سال آپ کو یہ تکلیف نہیں ہوگی؟ ہم 6 سال دیتے ہیں. 6 سال دیتے ہیں کہ 6 سال میں آپ کو یہ تکلیف دوبارہ نہیں ہوگی. ایسا کبھی ہوا ہے ویسے کوئی پیشنٹ آیا ہو دوبارہ اور وہ آ کے کہا ہو کہ جی میں ڈلوا کے گیا تھا اسٹیم سیل لیکن مجھے تکلیف ہو گئی؟ بالکل، وہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ وہ پیشنٹس جو پہلے کینسر سروائیورز تھے، وہ اب ہم وہ پیشنٹس نہیں لیتے جو جن کو کوئی ایسا ایشو ہوا اور وہ کیمو تھراپی ہوئے، تو ہم ان کو اسکریننگ کر کے تو ان کو ہم نہیں لیتے کیونکہ فائدہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی. ہرمیت. اچھا ڈاکٹر صاحب، جس طرح روما نے شروع میں کہا کہ اس کے حوالے سے اویئرنیس کی بڑی کمی ہے، بہت کم لوگ جانتے ہیں اسٹیم سیلز کے حوالے سے، تو ایک تو یہ بتائیے گا کہ ایک تو اویئرنیس وہ تو میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے ہونی چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بتائیے گا کہ جوڑوں کی تو آپ نے بات کی، دیگر کوئی ایسے امراض جس سے اس تھراپی کے ذریعے کوئی ٹریٹمنٹ ہو سکتی ممکن ہے؟ بالکل. میری پریکٹس میں جو سب سے زیادہ جو ایک اور سکسیس ریٹ جس میں ہے دیٹ از انفرٹیلیٹی، جو فیمیل میں پری میچور اوویرین فیلئر میں ہوتی ہے. تو بیسیکلی اسٹیم سیلز کا کیا رول ہے کہ جب آپ اسٹیم سیلز کو اووریز میں انجیکٹ کرتے ہیں، اس کی سب سے بڑی اس کی یہ ایک چیز ہے کہ اوویرین ریزرو ہونا چاہیے، اے ایم ایچ لیول کلوزر ٹو نارمل یا نارمل ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس ایگ ریزروز ہیں، لیکن ویسے وہ میچور نہیں ہو رہے. تو اس میں ہم الٹرا ساؤنڈ گائیڈڈ اسٹیم سیلز اووریز میں انجیکٹ کرتے ہیں، اور اس سے ایک میکینزم ہے اسٹیم سیل پیراکرائن ایکٹیویشن میکینزم. تو اس سے جو ڈورمنٹ فالیکلز ہیں ان کو ہم میچور کر سکتے ہیں. وہ چاہے تو اس سے وہ آئی وی ایف کی طرف جا سکتے ہیں، یا نارملی نیچرل کنسیو کرنے کے چانسز بھی کئی گنا بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. میرے خیال میں آہستہ آہستہ اس کی اویئرنیس جو ہے وہ پاکستان میں آ جائے گی. ابھی اویئرنیس بہت کم ہے، لیکن تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، آپ نے گڈ مارننگ پبلک کے لیے وقت نکالا. ناظرین، ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں. ایک بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو افغانستان میں کیا چل رہا ہے، افغانستان کی موجودہ صورتحال کیا ہے، امریکہ میں امریکی صدر جو بائیڈن کی افغان صدر اشرف غنی سے بھی ملاقات ہوئی، اس کے خطے پہ کیا اثرات آئیں گے، اس تمام تر سچویشن پر بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس.